अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान री एश्योरेंस कंपनी लिमिटेड की जानिब से कौन सी जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, एलिजिबल है। तो ये सारी चीज़ें आपको इंशाल्लाह इस एक वीडियो में एक्सप्लेन करके बताई जाएंगी। तो अप्लाई आपने कैसे करना है, इसी मकसद के लिए हमने इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहां से अप्लाई होगा वो भी ओपन की हुई है। तो आपको स्टेप बाय स्टेप अभी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके भी बताएंगे। तो सबसे पहले तो आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, काइंडली सबसे पहले इसे सब्सक्राइब लाजमी कर दें ताकि ऐसी ही नौकरियों के मुतालिक मालूमाती वीडियोस आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेगी। और मज़ीद हमारा व्हाट्सएप चैनल भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके वो भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको वहाँ से भी अपडेट्स जो हैं वो हासिल होती रहें। तो अब बग़ैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं, बाकायदा वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं कि ये जो पाकिस्तान री एश्योरेंस कंपनी लिमिटेड में जो सीट की अनाउंसमेंट की गई है वो सीट का नाम क्या है। तो इसमें बेसिकली है मैनेजमेंट ट्रेनी ऑफिसर यानी कि MTO। ठीक है, अब ये असामी का नाम है। तो वजारत तजारत हुकूमत पाकिस्तान ये एक कंपनी का नेम, यानी कि ये जो वजारत तजारत हुकूमत पाकिस्तान ये इदारे का नाम है, गवर्नमेंट के इदारे का नाम। तो इसके अंडर काफ़ी सारी जो कंपनीज़ हैं जिनको ये मॉनिटर करती है, तो इस इदारे के अंडर आती हैं। तो उसमें एक पाकिस्तान री एश्योरेंस कंपनी लिमिटेड भी है जिसमें अभी जॉब्स का ऐलान किया गया है। और दूसरा मेक श्योर कर लें कि ये एक प्राइवेट कंपनी है। ठीक है, अब प्राइवेट कंपनी आजकल जैसे पंजाब गवर्नमेंट के और दूसरी गवर्नमेंट के हालात हैं, जिस तरह की आपको पता है कि कंट्रैक्ट चल रहा है फिर लोगों को फारग कर दिया जाता है, लेकिन इसमें वो सीन जहाँ भी प्राइवेट इदारे हैं, प्राइवेट कंपनियां होती हैं, जब वो लोगों को ट्रेनिंग देती हैं, लोगों को ट्रेंड कर देती हैं अपने काम के लिए, वो आपको काबिल बना देते हैं, तो वो फिर ऐसे नहीं करती कि आपको एक मखसूस मुद्दत के बाद निकाल दें। आप जब ट्रेंड हो जाते हैं फिर आप उनके लिए बहुत ही कीमती हीरा बन जाते हैं। तो इसलिए कंपेयर टू गवर्नमेंट की निस्बत से जो प्राइवेट इदारे हैं आजकल उनको प्रेफरेंस दी जाती है कि प्राइवेट कंपनियों को ज्वाइन किया जाए, क्योंकि उनका पे पैकेज भी अच्छा होता है और वो परमानेंट भी होती हैं। हालांकि गवर्नमेंट की जॉब्स हैं वो पहले परमानेंट होती थी, लेकिन अभी उनका कंट्रैक्ट शुरू हो गया है, वो कंट्रैक्ट भी एक मुद्दत के बाद ख़त्म हो जाता है, लोग दोबारा से बेरोज़गार हो जाते हैं। तो इसलिए आपको प्राइवेट कंपनियों की प्रेफरेंस जो है वो देनी चाहिए। तो अब इसमें आपको बताते हैं कि आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो इसके लिए क्या होनी चाहिए। तो वैकेंसी का नाम मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, MTO यानी कि मैनेजमेंट ट्रेनी ऑफिसर है। इसमें आपकी जो सैलरी होगी, स्टाइपेंड होगा, वो होगा 70,000 पर मंथ। ठीक है, काफ़ी अच्छी इनकी सैलरी है। और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज इनकी 10 हैं। ठीक है ना, तो वैकेंसीज भी ठीक है, हालांकि दो दो तीन तीन चार चार आजकल वैकेंसीज आ रही हैं, लेकिन ये 10 वैकेंसीज हैं, ये ठीक हैं। तो इसमें आप compete कर सकते हैं। और इसमें अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, फ्रेश ग्रेजुएट्स हैविंग मास्टर डिग्री और 4 years बैचलर्स डिग्री, 16 years ऑफ एजुकेशन फ्रॉम अ लोकल या फॉरेन इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी रिकग्नाइज्ड बाय हायर एजुकेशन कमीशन HEC ऑफ पाकिस्तान इन फील्ड ऑफ इंश्योरेंस, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स, फाइनेंस, accounting, computer science, information technology, mathematics, statistics, human resources are equivalent with at least 15 जो 50% मार्क्स जो हैं, ये अगर CGPA है तो 2 CGPA 4 में से होना चाहिए। तो फिर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो एज है वो मैक्सिमम आपकी 27 साल एज होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए। और मज़ीद नीचे कुछ शराइत व ज़वाबित लिखी हुई है जिसे आप ख़ुद भी यहाँ पे वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं। तो दरख्वास्त देने का तरीका ये है कि आपने ओपन टेस्टिंग सर्विस यानी कि OTS की वेबसाइट को विज़िट करना है। वहाँ पे आपने सबसे पहले तो अपना अकाउंट क्रिएट करना है, फिर प्रोफाइल बिल्ड करनी है। बिल्ड करने के बाद आपने अपना जब अप्लाई कर लेना है, उसके बाद आपको बिल पेमेंट के लिए एक PSID जनरेट करके मिल जाएगी। फिर आपने उस PSID के ज़रिए फ़ीस पे करनी है।
فیس جیسے ہی پے کریں گے تو آپ کی فائنل سبمیشن ہو جائے گی۔ تو اپلائی کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 25 اگست 2026 ہے، یعنی کہ اس ڈیٹ تک آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ تو ابھی آلموسٹ ہم نے ساری چیزیں کور کر لی ہیں۔ اب آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ اپلائی آپ نے کیسے کرنا ہے۔ آپ نے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے، آپ کے سامنے ان کے جو پروجیکٹس ہیں، رننگ پروجیکٹس، وہ اوپن ہو جائیں گے۔ اب اس میں لاہور لیسکو کمپنی کی جابس ہیں، اس کے بعد منسٹری آف ریلیجیس افیئرز کی جابس چل رہی ہیں، جس میں خدام الحج کی جابس ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پاکستان ری ایشورنس کمپنی لمیٹڈ میں بھی جابس ہیں، جس کا بھی ہم آپ کو ذکر کر رہے ہیں۔ اس کے بعد نیچے اور مختلف اقسام کی جابس ہیں، لیکن ہم یہاں پہ کلک کریں گے ویو پروجیکٹ کے اوپر، اسی پیج کے اوپر، اور تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں گے۔ اب یہاں پہ آپ نے ویو فل ڈیٹیلز کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ پھر آپ نے تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے، پھر آپ نے یہاں اگر ایڈ خود دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے ویو ایڈ کے اوپر۔ جو ہم نے ابھی آپ کو ایڈ ریڈ کر کے بتایا وہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ اگر آپ کچھ بھی نہیں کرنا چاہتے، یعنی کہ نہ ہی ایڈ دیکھنا چاہتے ہیں، نہ سلیبس وغیرہ، تو آپ ڈائریکٹ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں اپلائی تھرو پورٹل کے اوپر یہاں جو لکھا ہوا ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ کے سامنے یہ پیج آئے گا لاگ ان کرنے کے لیے، لیکن آپ نے لاگ ان نہیں کرنا، سب سے پہلے آپ نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ نے یہاں کریٹ اکاؤنٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے تو آپ کے سامنے اس طرح کا ہی باکس اوپن ہو جائے گا، جس میں آپ نے CNIC نمبر، ای میل، فون نمبر، یہ چیزیں لگا کے سائن اپ کے اوپر یا رجسٹریشن کے اوپر جیسے ہی کلک کریں گے یہاں پہ لکھا ہوگا تو آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا۔ پھر آپ نے دوبارہ سائن ان کرنا ہے اس طرح، ٹھیک ہے۔ آپ کے سامنے پیج آئے گا، آپ نے CNIC یہاں پہ سلیکٹ کر لینا ہے یا ای میل کر لینی ہے، تو یہاں پہ CNIC یا ای میل جو بھی سلیکٹ کریں گے وہ، اور اس کے بعد جو پاسورڈ رکھیں گے اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے وہ، یہ چیزیں لگا کے آپ نے لاگ ان سیکیورلی کے اوپر کلک کر دینا ہے تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ سکسیسفلی کریٹ اور اس کے بعد جو ہے لاگ ان ہو جائے گا۔ تو جب آپ کا اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا اس کے بعد آپ نے پروفائل بلڈ کرنی ہے، پھر آپ نے اپنی پرسنل انفارمیشن دینی ہے، اس کے بعد آپ نے کوالیفیکیشن ایڈ کرنی ہے، اپنے ایکسپیرینسز ایڈ کرنے، یہ ساری چیزیں ایڈ کرنے کے بعد آپ نے اس جاب کے اوپر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس ویب سائٹ پہ آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے، اس مقصد کے لیے ہم نے آلریڈی ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، پوری پروفائل ہم نے آپ کو بلڈ کر کے اس پر بتائی ہے۔ تو وہ یہاں پہ ایک جاب ہے، یہاں پہ ہم نے بتائی تھی واپڈا میں آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے، تو میں اسی ویڈیو کے جو اینڈ اسکرین میں اس کا جو لنک دے دوں گا، اینڈ اسکرین جب آئے گی تو آپ کے سامنے یہ جاب اوپن ہوگی، واپڈا میں 2026 کی شاندار نوکریاں۔ آپ جیسے ہی یہ ویڈیو دیکھیں گے کمپلیٹ، ہم نے اس میں بتایا ہے کہ آپ نے کیسے OTS کی ویب سائٹ پہ اپلائی کرنا ہے، تو اس ویڈیو کو دیکھتے ہوئے پروفائل بلڈ کر لیں گے۔ اپلائی آپ نے اس جاب کے لیے کر لینا ہے، MTO کی جاب کے لیے۔ تو اگر آپ کو پوری ویڈیو دیکھنے کے باوجود بھی کسی بھی پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہو یا سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں رابطہ کر کے اپنا سوال پیش کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کو انڈیویجولی گائیڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، چینل وزٹ کرنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔